अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन इकराम। यस्सरनल कुरान नाम की आसान तफसीर का लेसन नंबर 2.229 है, यानी दूसरे सूरे का लेसन नंबर 229 और थीम है सूरे बकरा आयत नंबर 213। टॉपिक्स कवर्ड इस तरह से हैं। सबसे पहले तिलावत, उसके बाद वर्ड बाय वर्ड एंड फ्रेज बाय फ्रेज ट्रांसलेशन, उसके बाद इंटरप्रिटेशन ऑफ वर्ड्स, आखिर में एक्नॉलेजमेंट और रेफरेंसेस। चूंकि आयत बहुत बड़ी है, इसकी तफसीर इसके बाद वाले वीडियो में प्रेजेंट की गई है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कानन नासु उम्मतन वाहिदा फबअसल्लाहु नबिय्यीन मुबश्शिरीन व मुनज़िरीन व अंज़ला मअहुमुल किताब बिलहक़्क़ि लियहकुम बैनन नासि फ़ीमा इख़्तलफ़ू फ़ीहि व मा इख़्तलफ़ फ़ीहि इल्ला अल्लज़ीना ऊतूहु मिन बअदि मा जाअतहुमुल बय्यिनातु बग़यन बैनहुम फ़हदल्लाहु अल्लज़ीना आमनू लिमा इख़्तलफ़ू फ़ीहि मिनल हक़्क़ि बिइज़्निहि वल्लाहु यहदी मन यशाअ इला सिरातिम मुस्तक़ीम। वर्ड बाय वर्ड ट्रांसलेशन देखें। काना, काफ वाव नून से इसका रूट वर्ड है, माने थे, वॉज। अन्नासु, नून वाव सीन से, माने लोग, मैनकाइंड। उम्मतन, अलीफ मीम मीम से, माने उम्मत और कम्युनिटी। वाहिदतन, वाव हा दाल से, माने वाहिद, सिंगल। फबअसा, बा आइन सा से, माने फिर भेजे, देन रेज्ड अप या सेंट। अल्लाहु, अलिफ लाम हा से, माने अल्लाह, अल्लाह। अन्नबिय्यीना, नून बा अलिफ से, माने अंबिया, दी प्रॉफिट्स। मुबश्शिरीना, बा शीन रा से, माने खुशखबरी देने वाले, बियरर्स ऑफ ग्लैड टाइडिंग्स। व मुनज़िरीना, नून जाल रा से, माने और डराने वाले, एंड एज वार्नर्स। व अंज़ला, नून जाल लाम से, माने और नाजिल की, एंड सेंड डाउन। माहुम, मीम आइन से, माने उनके साथ, विद देम। अल किताबा, काफ ताबा से, माने किताब, द बुक। बिल हक़्क़ि, हा ऑफ काफ से, माने बरहक, विद द ट्रुथ। लियहकुमा, हा काफ मीम से, माने ताकि फैसला करे, टू जज। बैना, बा या नून से, माने दरमियान, बिटवीन। अन्नासी, नून वाव सीन से, माने लोग, द पीपल। फीमा, फा या से, माने जिसमें, इन वॉट। इख्तलफू, खा लाम फा से, माने उन्होंने इख्तिलाफ किया, दे डिफर्ड। फीही, फा या से, माने उसमें, इन इट। वमा, मीम अलिफ से, माने और नहीं, एंड डिड नॉट। इख्तलफा, खा लाम फा से, माने इख्तिलाफ किया, डिफर्ड। फीही, फा या से, माने उसमें, इन इट। इल्ला, अलीफ लाम लाम अलिफ से, माने मगर, एक्सेप्ट। अल्लज़ीना, अलीफ लाम लाम दाल या से, माने जिन्हें, दोज हो। ऊतूहु, अलिफ ताया से, माने वो दी गई, वर गिवन इट। मिन मीम नून से, माने उसके, फ्रॉम। बादी, बा आइन दा से, माने बाद, आफ्टर। मा मीम अलिफ से, माने जो, व्हाट। जाअतहुम, जीम या अलिफ से, माने आए उनके पास, केम टू देम। अल बय्यिनातु, बा या नून से, माने वाज़ेह अहकाम, डिक्लेयर प्रूफ्स। बग़यन, बा गैन या से, माने जिद, आउट ऑफ कंटुमेसी और स्टबर्न रेफ्यूजल। बैनहुम, बा या नून से, माने उनके दरमियान, अमॉन्ग देमसेल्व्स। फहदा, हा दाल या से है, माने पस हिदायत दी, एंड गाइडेड। अल्लाहु, अलीफ लाम हा से है, माने अल्लाह, अल्लाह। अल्लज़ीना, अलीफ लाम लाम जाल या से, माने जो लोग, दोज हो। आमनू, अलीफ मीम नून से, माने ईमान लाए, बिलीव्ड। लिमा, लाम मीम अलिफ से है, माने लिए या जो, रिगार्डिंग व्हाट। इख्तलफू, खा लाम फा से है, माने उन्होंने इख्तिलाफ किया, दे डिफर्ड। फीही, फा या से, माने उसमें, इन इट। मिन
میم نون سے ہے معنی سے یا پر آف. الحقی ہا قاف قاف سے معنی سچ the truth. بِإِذْنِهِ الف ذال نون سے معنی اپنے اذن سے with his permission or with his will. واللہ الف لام ہا سے معنی اور اللہ and اللہ. یہدی ہا دال یا سے ہے معنی ہدایت دیتا ہے گائیڈز. من میم نون سے معنی جسے ہوں. یشاء شین یا حمزہ سے معنی وہ چاہتا ہے. he wills الا الف لام یا سے معنی طرف. to صراط صاد را با سے معنی راستہ پاتھ. مستقیم قاف واو میم سے معنی سیدھا اسٹریٹ. فریز بائی فریز ٹرانسلیشن اردو میں دیکھیں. کان الناس امۃ واحدہ لوگ ایک امت تھے. فبعث اللہ النبیین پھر اللہ نے نبیوں کو بھیجا. مبشرین و منذرین خوشخبری دینے والے اور ڈرانے والے. وانزل معهم الکتاب بالحق اور ان کے ساتھ برحق کتاب نازل کی. لیحکم بین الناس تاکہ فیصلہ کرے لوگوں کے درمیان. فیما اختلفوا فیہ جس میں انہوں نے اختلاف کیا. وما اختلف فیہ اور نہیں اختلاف کیا اس میں. الا الذین اوتوہ مگر جنہیں کتاب دی گئی تھی. من بعد ما جاءتهم البینات اس کے بعد جبکہ ان کے پاس واضح احکام آ گئے. بغیم بینہم آپس کی ضد کی وجہ سے. فہدی اللہ الذین آمنوا پس اللہ نے ان لوگوں کو ہدایت دی جو ایمان لائے. لما اختلفوا فیہ جس پر انہوں نے اختلاف کیا. من الحق بإذنہ اس سچی بات پر اپنے اذن سے. اللہ یہدی من یشاء اور اللہ ہدایت دیتا ہے جسے وہ چاہتا ہے. الی صراط مستقیم سیدھے راستے کی طرف. اس آیت کا مکمل ترجمہ دیکھیں. لوگ ایک امت تھے پھر اللہ نے نبیوں کو بھیجا خوشخبری دینے والے اور ڈرانے والے اور ان کے ساتھ برحق کتاب نازل کی تاکہ فیصلہ کرے لوگوں کے درمیان جس میں انہوں نے اختلاف کیا. اور نہیں اختلاف کیا اس میں مگر جنہیں کتاب دی گئی تھی. اس کے بعد جبکہ ان کے پاس واضح احکام آ گئے آپس کی ضد کی وجہ سے. بس اللہ نے ان لوگوں کو ہدایت دی جو ایمان لائے جس پر انہوں نے اختلاف کیا اس سچی بات پر اپنے اذن سے. اور اللہ ہدایت دیتا ہے جسے وہ چاہتا ہے سیدھے راستے کی طرف. فریز بائی فریز ٹرانسلیشن انگلش میں دیکھیں. کان الناس امۃ واحدہ mankind was one single community. فبعث اللہ النبیین and Allah sent messengers. مبشرین و منذرین as bearers of glad tidings and as warners. وانزل معهم الکتاب بالحق and sent down with them the book with truth. لیحکم بین الناس to judge between people. فیما اختلفوا فیہ in matters wherein they differed. وما اختلف فیہ and did not differ in it الا الذین اوتوہ except those who were given it. من بعد ما جاءتهم البینات after the clear signs came to them. بغیم بینہم out of contumacy among themselves. فہدی اللہ الذین آمنوا thus Allah guided the believers. لما اختلفوا فیہ concerning that wherein they differed. من الحق بإذنہ to the truth by his will. واللہ یہدی من یشاء and Allah guides whom he wills. الی صراط مستقیم to a path straight. کمپلیٹ ٹرانسلیشن دیکھیں اس آیت کا. Mankind was one single community and Allah sent messengers as bearers of glad tidings and as warners and sent down with them the book with truth to judge between people in matters wherein they differed and did not differ in it except those who were given it after the clear signs came to them out of contumacy among themselves. Thus Allah guided the believers concerning that wherein they differed to the truth by his will and Allah guides whom he wills to a path straight. تشریح کلمات دیکھیں. مبشرین کے معنی ہیں بشارت دینے والے خوشخبری دینے والے. بشرا چہرے کو کہتے ہیں. بشر آدمی یعنی انسان کو کہتے ہیں کیونکہ اس کے جسم پر بال کم رہتے ہیں. خوشخبری کا اثر چہرے پر پڑتا ہے لہذا اس کو بشارت کہتے ہیں. یعنی بشر کے معنی تو آدمی کے ہیں چونکہ آدمی کے چہرے پر بال کم ہونے سے چہرے پر خوشی کا اظہار ہوتا ہے اسی لیے لفظ بشر سے
بشارت بن گیا ہے، یعنی خوشی کی اطلاع، خوشی کی خبر۔ ومنذرین اور ڈرانے والے، انذار کسی خوفناک حالت کے پیدا ہونے کی اطلاع کو کہتے ہیں، یعنی آئندہ آنے والے جو نتائج ہیں جو کفار اور مشرکین کو فیس کرنا ہے، ہر نبی اس کی اطلاع، اس کی خبر بھی بندوں تک پہنچاتا ہے۔ بغیم بینہم، آپس کی بغاوت سے، خود غرضی سے، ضد سے کفار نے حق کو جھٹلا دیا۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔